Good morning, Jesus. Praise the Lord. Good morning to all of you. खुदावन की तारीफ करते हैं और मैं इमारत रखता हूँ कि आज सुबह भी आप अच्छे होंगे और खुदावन की तारीफ हो आप सभी के लिए जिन्हें खुदावन ने अच्छी सेहत दी है और आप सुबह सवेरे आज हमारे साथ बेदार हो चुके हुए हैं ताकि हम खुदा के कलाम को आपके साथ शेयर करें और आप खुदा के कलाम को सुन सकें। तो मैं आज की सुबह के लिए खुदावन की शुक्रगुजारी करता हूँ, उसकी तमजीद करते हैं, उसकी ताज़ीम करते हैं। हमारा खुदा कितना मेहरबान है जो हमारी दुआओं को सुनता और हमारी दुआओं का जवाब देता है। खुदावंद मेहरबान है, खुदावंद महीब है, खुदावंद रहम करने वाला है, वो शफ़क़त और गनी खुदा है। उसकी शफ़क़त अब्दी है और उसके वादे लातब्दील हैं। वो अपने कहर को हमेशा अपने लोगों से बाज रखता है और अपनी शफ़क़त को हमेशा अपने लोगों पर इसी तरह बनाए रखता है। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। हम मिलकर खुदा के नाम की तमजीद करते हैं। खुदा ने मुझे मेरे जीवन साथी को बेदार किया है कि हम खुदा के कलाम को रोज़ आप तक पहुँचाएँ और इस बात के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा ने हमें अच्छी सेहत दी है कि खुदा हमें हर रोज़ आप लोगों के लिए ले आता है। और आप भी मुबारक हैं जो हर रोज़ इंतज़ार करते रहते हैं। और कलाम मुकद्दस में तो ये वाज़ेह तौर पर लिखा है, मुबारक है वो जो मेरा इंतज़ार करता और मेरी चौकटों पर, मेरे फाटकों पर मेरा इंतज़ार करता और मेरी चौकटों पर खड़ा रहता है। और आप कितने मुबारक हैं जो खुदावंद का इंतज़ार करते रहते हैं। मेरे अज़ीज़ो, आज की सुबह के लिए मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हुआ और दिल नहायत शुक्रगुजार है, शुक्रगुजारी से भरा है कि जब भी हम अपने दिन का आगाज़ उसके मुबारक नाम से करते हैं तो मैं नहीं समझता कि फिर सारा दिन हमें मायूसी या परेशानी का सामना करना हो। बल्कि जो लोग सुबह सवेरे दुआ करते हैं, जो लोग सुबह सवेरे खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, लोग जो सुबह सवेरे बाइबल मुकद्दस की तलावत करते हैं, सुबह सवेरे हमदो सना के गीत गाते हैं, उनके लिए मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद कुदरत वाला है, खुदावंद मेहरबान है, खुदावंद वादों में सच्चा है, खुदावंद महीम है। और आज इस बात के लिए कि उसने हमें यहाँ पर बुलाया, उसने हमें यहाँ पर इकट्ठा किया ताकि हम उसके नाम को जलाल दे सकें। अभी वक्त है कि हम इसी तरह इसी मसा के अंदर, खुदा की अनॉइंटिंग के अंदर, रूह कुद्दस की लपेट में अभी हम हैं। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर खुदा की प्रेजेंस को महसूस कर रहा हूँ। हम इसी तरह चलते हैं उसकी पाक हजूरी में और हम उसे सिजदा करते हैं, उसके नाम को मुबारक कहते हैं। हम दुआ करेंगे और आज के दिन को यीशु के नाम से बरकत देंगे और आज के दिन के लिए उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। खुदा की बंदी से कहूँगा कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे। फौजी, आप दुआ में हमारी रहनुमाई कीजिए और आज सारी कलीसिया के लिए, तमाम भाइयों के लिए, बहनों के लिए, अजीज़ों के लिए, इन सब के लिए बरकत की दुआ करेंगे। आइए मिलकर दुआ करते हैं। खुदाए सलोस, खुदाए एलोहीम, तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो, तू जो भला खुदा है, तू जो हमारा महक्कम किला है, तू जो हमारे छुपने की जा है, तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो। तूने हमें सलामती बख्शी, जिंदों की ज़मीन पर जिंदा रखा, तेरा शुक्र हो। इस कायनात की छोटी से लेकर बड़ी से बड़ी जितनी भी नेमतें तूने आज तक हमें मांगे और बिना मांगे अता की हैं, उन सब के लिए तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो, क्योंकि हर ताइश, हर ताज़ीम, हर तमजीद तुझ ही को ज़ेबा है। मैं तेरा शुक्र करती हूँ प्रेस टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन के लिए जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उन तमाम लोगों पर प्यारे खुदावंद तेरी बरकात नाजिल हो। तू जो नहायत मेहरबान और रहीम खुदा है, इन तमाम लोगों को तेरी हजूरी में लाते हैं इस यकीन, इस ईमान के साथ कि तू दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। तू अपनी बरकात से इन लोगों को भर प्यारे खुदावंद। तू जो प्यारे खुदावंद नहायत मेहरबान खुदा है, इन तमाम लोगों की जो भी परेशानियां हैं, जो भी दुख रोग हैं, तेरे यस्सु नाम से दूर हों, क्योंकि तू किसी को अपनी रहमतों से मायूस नहीं करता।
تو خود پر توکل کرنے والوں کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا میں تیرا شکر کرتی ہوں پیارے خداوند اس تیرے فضل کے لیے تیرا فضل بھرا ہاتھ ان لوگوں پر بڑا رہے تیرا ترس بھرا ہاتھ ان لوگوں کے ساتھ ہو یہ اپنی بیماریوں سے شفا پائیں ان کی زندگیوں میں شفا کی ندیاں جاری ہوں جو پیارے خداوند کسی بھی قسم کی پریشانی میں ہیں ان کی وہ پریشانی دور ہو جو بے روزگار ہیں ان کے لیے روزگار کے در کھل جائیں اور جو پیارے خداوند بیرون ممالک جانا چاہتے ہیں ان کی رکاوٹیں دور ہوں جو بے اولاد ہیں وہ اولاد پائیں پیارے خداوند اور جو پیارے خداوند کسی بھی قسم کے پیارے خداوند مرادوں کو پیارے خداوند دل میں رکھے ہوئے ہیں وہ ان کی پوری ہوں یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں آمین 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 خداوند کی شکر گزاری کریں گے اور اسی دوران ہم مل کر اس کی پاک حضوری میں اسے کہتے ہیں گڈ مارننگ جیزس گڈ مارننگ ہولی اسپرٹ پریز دا لارڈ پریز دا لارڈ کتنا اچھا لگتا ہے کہ جب ہم صبح سویرے اسے گڈ مارننگ کہتے ہیں اور کتنا اچھا لگتا ہے کہ جب آپ میرے ساتھ رات کے اس سویٹ ڈریم شو میں ہوتے ہیں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں جتنی سکھ میرے ساتھ ہیں آپ رات کا جو ہمارا شو ہے میٹھے خواب پاکرو کے ساتھ وہ بھائی وہ بہنیں وہ بچے وہ بیٹے بیٹیاں جو کہتے ہیں ہمیں نیند نہیں آتی ہم ڈرتے رہتے ہیں خوف زدہ رہتے ہیں میں ان کے لیے کہنا چاہتا ہوں کہ ضرور آپ ہمارے ساتھ مل کر رات کے اس پروگرام میں شامل ہوا کریں کیونکہ اس پروگرام میں جب آپ بستر پر جاتے ہیں تو میں بستر پر جو لوگ ہوتے ہیں سونے کی تیاری میں ہوتے ہیں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کلام کی باتیں شیئر کرتا ہوں تاکہ ساری رات پاک نے اپنی لپیٹ میں لیے رکھے اور روح القدس ان کے ساتھ باتیں کرتا رہے اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ جب ہم مل کر خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور پھر اس کے کلام کو اپنے دل میں رکھ کر سوتے ہیں تو خدا ہمارے ساتھ بات کرتا ہے تو میرے عزیزوں بھی وقت ہے کہ ہم ایک خوبصورت سا سانگ جو ہے اس کو سنیں گے اور اس کے بعد ہم خدا کے کلام کی ان خوبصورت باتوں کو سنیں گے تو آئیے اس خوبصورت سانگ کو سنتے ہیں مبارک ہے مدام مہربان مہربان
کر رہے گا سب خلقت یہوہ دا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آپ نے سانگ کو سنا اور آپ نے یقیناً برکت پائی ہے۔ میرے عزیزو بھی وقت ہے خدا کے کلام مقدس کو سننے اور خدا کے کلام کی باتوں پر عمل کرنے کا۔ یہ وقت ہے جو خدا ہمیں دیتا ہے، اور آپ کتنے مبارک اور اچھے لوگ ہیں جو اپنے دن کا آغاز دعا اور کلام کے ساتھ کرتے ہیں۔ میں ہر روز آپ لوگوں کے ساتھ جب بات کرتا ہوں تو مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں صبح سویرے خدا کا کلام کھلا ہے، اور وہ گھر کتنے اچھے کتنے مبارک ہیں جہاں پر خدا کے کلام کی آواز صبح سویرے پہنچے۔ میرے عزیزو بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ وقت آتا ہے کہ جب کلام دنیا سے اٹھا لیا جائے گا، لوگ پورب سے پچھم تک دوڑیں گے، خدا کے کلام کے پیچھے بھاگیں گے، اور لوگ اپنی روٹی بھی دوسروں کو کھلائیں گے، پیسہ بھی دیں گے، اور کہیں گے کہ ہمیں کلام سناؤ، لیکن کلام سننے کے لیے پھر وقت نہ ملے گا، کلام کوئی سنانے والا نہ ہوگا۔ لیکن یہ وقت کتنا اچھا ہے کہ ہر جگہ ہر گھر میں خدا کا کلام پہنچ رہا ہے، اور اس پریس ٹی وی کے وسیلہ سے خدا کے کلام کی منادی گھر گھر تک ہو رہی ہے۔ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور آپ اپنے دن کا آغاز دعا کے ساتھ کرتے ہیں، کلام کے ساتھ کرتے ہیں، تو اس سے بڑی اور کیا بات اچھی ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے دن کا آغاز ہی خدا کے کلام سے کرتے ہیں، اور کلام کو زوال نہیں ہے۔ یاد رکھیں خدا کی قدرت ایسی ہے جو بیان سے باہر ہے، جہاں جس زندگی میں خدا کا کلام ہے اس زندگی کو ترقی اور سرفرازی ملتی ہے، جس زندگی میں خدا کا کلام ہے وہ ہمیشہ سربلند رہتی ہے، خدا انہیں خاک پر سے اٹھا کر تخت شاہی پر بٹھا دیتا ہے۔ اس لیے پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، خدا کے لوگوں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ خدا کے کلام کا لحاظ کیا کریں، خدا کے کلام کو ہمیشہ اپنی زندگی میں اول درجہ دیا کریں۔ تو آئیے خدا کے کلام کی طرف چلتے ہیں، نکالیں میرے ساتھ بائبل مقدس کو، کھولیے اور دیکھیے ذرا حوالہ میرے ساتھ، زبور کی کتاب 66 زبور، اس کی 19ویں اور 20ویں آیت کلام مقدس میں سے پڑھیں گے، خدا کی بندی پڑھنے میں ہماری رہنمائی کریں گے۔ زبور 66، اس کی 19ویں اور 20ویں آیت۔ زبور کی کتاب 66واں زبور اور اس کی 19ویں اور 20ویں آیات۔ لیکن خدا نے یقیناً سن لیا ہے، اس نے میری دعا کی آواز پر کان لگایا ہے، خدا مبارک ہو جس نے نہ تو میری دعا کو رد کیا اور نہ اپنی شفقت کو مجھ سے باز رکھا۔ آمین آمین آمین۔ بڑی خوبصورت یہ دونوں ورسز ہیں، بڑی خوبصورت دونوں آیتیں ہیں، لیکن اس کے ساتھ اگر میں 18ویں آیت کو بھی پڑھوں تو آپ کو زیادہ کلیئر پکچر آج دکھائی دے گی۔ اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا تو خداوند میری نہ سنتا۔ کتنی زبردست یہ ورسز ہیں آج،
میں آج تمام عزیزوں کو، تمام بھائیوں کو، بہنوں کو، خدا کے لوگوں کو جو اس وقت میرے ساتھ ہیں، میں تھوڑا وقت آپ کا لینا چاہتا ہوں اور آپ کے لیے کلام مقدس میں سے چند ایک باتیں تھوڑے سے وقت میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ لکھا ہے خدا کے کلام میں، خدا کے کلام مقدس میں سے جو بات ابھی میں بیان کرنے لگا ہوں وہ ہے، اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا، اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا تو خداوند میری نہ سنتا، لیکن خدا نے یقیناً سن لی۔ کیا کی؟ سن لیا، میری سن لی ہے، یعنی خدا نے سن لیا ہے، اس نے میری سن لی ہے۔ آج میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنے آج میرے بھائی، جتنی بہنیں، جتنے لوگ اس وقت میرے ساتھ خدا کے کلام کو سن رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ بہت سالوں سے دعا کرنے والے ہیں، بہت سالوں سے آپ دعا کر رہے ہیں، بہت سالوں سے آپ خدا کے حضور میں گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہیں، لیکن دعا کا آنسر نہیں ملتا۔ کیوں نہیں ملتا؟ میں آج یہاں پر اس ورس کو دوبارہ پڑھوں گا، اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا تو خداوند میری نہ سنتا۔ کیا آپ نے کبھی اپنے آپ کو چیک کیا ہے؟ کیا کبھی آپ نے اپنی زندگی پر نگاہ کی؟ کیا کبھی آپ نے اپنی زندگی پر غور کیا ہے؟ کیا کبھی سوچا ہے آپ نے اس بات کے لیے کہ کہیں میرے دل میں بدی تو نہیں ہے، میرے دل میں کہیں گناہوں کی کثرت تو نہیں پائی جاتی، میرے دل میں کہیں شیطان نے ڈیرا تو نہیں لگایا ہوا میری زندگی میں؟ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہماری زندگی کے اندر ہیں، جو ہماری دعا کو روکتی ہیں، ہماری دعا کے جواب کو بھی روکتی ہیں۔ کیونکہ کلام میں لکھا ہے اگر بدی کو میں اپنے دل میں رکھتا تو خدا میری نہ سنتا۔ لیکن یہاں پر آج میں آپ کو دلیری دینا چاہتا ہوں اس بات کے لیے کہ یسوع مسیح کا لہو ہمیں تمام گناہوں سے دھونے اور پاک کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آج صبح سویرے آپ اپنی زندگی میں یسوع مسیح کے لہو کو پکاریے، آج صبح سویرے آپ اپنی زندگی میں اپنے خدا کو پکاریں اور اسے کہیں کہ مجھے دھو اور مجھے پاک کر، مجھے صاف کر، میری بدی سے مجھے چھڑا، میرے گناہ سے مجھے چھڑا، میری نجاست اور میری گندگی سے مجھے چھڑا، میں نے تیرے حضور میں گناہ کیے، مجھے ان سے چھڑا، خدا میں تجھ سے دور بھاگا، میرے گناہوں کو معاف کر دے۔ خدا میں اپنے گناہ کا اقرار کرتا، اپنی بدی کا اقرار کرتا، میں جھوٹ بولتا رہا، خدا تو مجھے معاف کر دے، میں زناکاری کرتا رہا، مجھے معاف کر دے، میں شراب نوشی کرتا رہا، مجھے معاف کر دے، ہر روز میں کئی کئی پیکٹ سگریٹ کے پی جاتا رہا، خدا مجھے معاف کر دے، میں نے اپنے ماں باپ کی عزت نہ کی، مجھے معاف کر دے، میں نے اپنے بھائیوں کو، اپنی بہنوں کو دھوکا دیا، مجھے معاف کر دے۔ خدا تیرے ہیکل میں جا کر میں کلام کو سنتا رہا، لیکن کلام کو سننے کے بعد پھر میں نے انسنی کر دی، مجھے معاف کر دے۔ جیسے ہی آپ ان باتوں کا خدا کے حضور میں اقرار کریں گے، میں ایمان رکھتا ہوں کہ خدا ہمارے گناہوں کو دھو کر پاک اور صاف کر دے گا۔ پھر آگے لکھا ہے لیکن خدا نے یقیناً سن لیا ہے، اس نے میری دعا کی آواز پر کان لگایا ہے۔ ہاللویا! جب آپ اقرار کر لیتے ہیں تو پھر آپ کو آسمان سے دعا کا جواب مل جاتا ہے۔ جب آپ اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہیں تو پھر سمجھ لیجئے کہ آپ کی دعا کو کوئی دنیا کی طاقت روک سکتی نہیں ہے۔ لیکن اپنے گناہ کا اقرار تو کیا کریں، اپنی بدی کا اقرار تو کیا کریں۔ کبھی کبھی ہم اپنے گناہ کا اقرار نہیں کرتے ہیں، کبھی کبھی ہم اپنی بدی کا اقرار نہیں کرتے ہیں، ہم وقت کو ٹالتے رہتے ہیں، ہم سوچتے رہتے ہیں کل کریں گے۔ ایون دیٹ کئی لوگ میں نے یہاں تک دیکھے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ توبہ کرنا تو بوڑھوں کا کام ہے، جب انسان کچھ بدی کرنے کے لائق نہیں رہتا تب وہ توبہ کر لیتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، جب کبھی آپ چوری کرنے کے لائق نہیں رہتے، شراب پینے کے لائق نہیں رہتے، بدکاری کرنے کے لائق نہیں رہتے، جوا کھیلنے کے لائق، پیسہ ہوگا تو جوا کھیلیں گے نا، جوا کھیلنے کے لائق نہیں رہتے، آپ کسی بھی کام کے نہیں رہتے، جب گھٹنوں سے آپ اٹھ نہیں سکتے، چل کر آپ چرچ نہیں جا سکتے، تو پھر کہتے ہائے خدایا میرے گناہ مینو معاف کر دے۔ پھر کئی بار چولیاں چک چک دعا کر دے، ہائے خدا بندہ مینو معاف کر دے، خدا بندہ مینو معاف کر دے۔ بلکہ جب بستر تو ہلیا ہی نہیں جانا نا، بیماری زور کر جاندی، ہاں
बिस्तर पर पड़े रहते, बीमारी उठने नहीं देती, दर्द घुटनों में होती है, जोड़ों में दर्द शुरू हो जाती है, फिर रातों को नींद नहीं आती, फिर और कोई बात नहीं आती, बस एक ही बात होती है, खुदावंद मैनू माफ़ कर दे, खुदावंद मैनू माफ़। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, मुबारक है वो तौबा जो जवानी में की जाती है। मुबारक है वो जवान जो खुदा को जवानी में याद करते हैं। हालेलुया। और फिर लिखा जवानी के फरजंद ऐसे जैसे जबरदस्त के हाथ में तीर। हाँ, कैसी बात है, जवान लोग हों तो कई कई घंटे घुटनों के बाद दुआ में ठहरे रहते हैं, जवान लोग हों तो कई कई दिन, तीन तीन दिन, सात सात दिन भूखे प्यासे रोजे में खुदा की पाक हजूरी में ठहरे रहते हैं, जवान शख्स हों तो कई कई रातें जाग कर दुआ करते रहते हैं, ना कभी गर्मी की परवाह, ना कभी सर्दी की परवाह, ना कभी खाने की परवाह, ना पीने की परवाह, बल्कि एक ही लगन है और वो क्या है, दुआ ही दुआ, दुआ ही दुआ, मैंने दुआ ही करनी है। और दुआ करने वाले जो होते हैं मर्द दुआ, मैं उनके लिए कहना चाहता हूँ, वो इस बात को बखूबी जानते जो बात मैं बयान करता हूँ, हमें खुदावन ने वक्त दिया है कि हम अपने अंदर से बदी को निकालें ताकि खुदा हमारी दुआओं को सुने। और फिर वो कहता है यकीनन उसने सुन लिया है, उसने मेरी दुआ की आवाज़ पर कान लगाया है, खुदा मुबारक हो। क्या हो? खुदा मुबारक हो। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, आप में से कितने हैं भाई, कितनी हैं बहनें जो खुदावंद अपने खुदा को मुबारक कहते हैं? कितना ही भला है कि आप हर पल अपने होंठों से खुदावंद को मुबारक कहें। हाँ, जबूर की किताब में लिखा ना, ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह, और जो कुछ मुझ में है, मैं चाहता हूँ मैं पढ़ूँ जरा, ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक कह, और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को क्या कहे, मुबारक है। निकाले जरा 103 जबूर, ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक है, और जो कुछ मुझ में है उसके कदूस नाम को मुबारक है, ऐ मेरी जान खुदावंद को मुबारक है, और उसकी किसी नेमत को फरामोश ना कर, वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है। सुने, देखा ना, अगर मैं बदी को अपने दिल में रखता तो खुदा मेरी ना सुनता। यहाँ पर 103 जबूर में लिखा है, वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है, वो तेरे सारे गुनाह को माफ करता है, वो तुझे बदी से छुड़ाता है, बदी के कामों से बचाता है, वो शैतान के फंदों से छुड़ाता है, वो मोहलक वबा से बचाता है, ख्वाह मौत के साए की वादी में से तेरा गुजर हो, खुदा तेरी हिफाजत करेगा, खुदा तेरी सब राहों में तेरी हिफाजत करेगा, वो अपने फरिश्तों को हुक्म देगा, वो तेरी सब राहों में तेरी हिफाजत करेंगे, बल्कि वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे। खुदा ऐसे आपकी दुआ का जवाब देता है। हमें सोचने की जरूरत है, हमें उसको मुबारक कहने की जरूरत है, हमें सोचने की जरूरत है, हमें उसको मुबारक कहने की जरूरत है। जब आप अपने खुदा को मुबारक कहेंगे तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, हो नहीं सकता कि आसमां की बरकतें आपको ना मिले। हाँ, जब आप अपने खुदा को मुबारक कहेंगे तो मैं आपको कहना चाहता हूं, हो नहीं सकता कि आप कभी कमजोर रह जाए। जब आप अपने खुदा को मुबारक कहेंगे तो हो नहीं सकता कि बंधनों के अंदर आप जकड़े रह जाए। जब आप खुदावंद को मुबारक कहेंगे तो हो नहीं सकता तरक्की के दरवाजे हमेशा बंद रहें। जब आप अपने खुदा को मुबारक कहेंगे तो हो नहीं सकता आप गुर्बत के अंदर जिंदगी बसर करते रहे। जब आप अपने खुदा को मुबारक कहेंगे तो हो नहीं सकता कि आप हमेशा गुर्बत और कमजोरी और लाचारी और सूद के अंदर रहकर, कर्ज के अंदर रहकर जिंदगी बसर करें, बल्कि जब आप अपने खुदा को मुबारक कहेंगे तो फिर वो आपको खुशहाली भी देगा, वो आपको तरक्की भी देगा, वो सरफराजी भी देगा, आसमानी दरवाजे भी खोलेगा और बरकतों के दरवाजे भी खोलेगा, जमीन का हासिल भी आपको देगा, आपकी नस्ल भी जमीन पर जोरावर होगी, खुदा आपको तरक्की भी देगा, दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की भी देगा, और कोई भी शख्स कभी आपके सामने जिंदगी भर ठहर भी नहीं सकता। लेकिन उसे मुबारक तो कहिए, अपने गुनाह का इकरार तो कीजिए, क्योंकि वो तो हमारी दुआओं को सुनता ही है। हाँ, कलाम में लिखा ना कि तू मुझे पुकारेगा और मैं तुझे जवाब दूंगा, वो सुनता है। मेरी प्यारी बहन और भाइयों, ये वक्त है दुआ का, ये वक्त है सुनने का। यहाँ पर बच्चों को दुआ करके मैं रुख्सत करना चाहता हूँ।
उसके बाद इस प्रोग्राम को जारी रखेंगे। आइए अपने सरों को झुकाएं और प्यारे बच्चों जल्दी से इकट्ठे हो जाओ। मैं आपके लिए आपकी आंटी के साथ मिलकर दुआ करना चाहता हूँ, भाइयों के लिए बहनों के लिए भी दुआ करना चाहते हैं ताकि खुदावंद आज इन्हें खूब कामयाब करे। आइए दुआ करते हैं। बच्चों के सरों पर हाथ रखिए। फैमिली से कहना चाहता हूँ, भाइयों से कहना चाहता हूँ, बहनों से कहना चाहता हूँ, बच्चों को इकट्ठा कीजिए इनके साथ मिलकर। अगर आप किचन में हैं तो थोड़ी वक्त देर के लिए आ जाइए, दुआ में शामिल हो हमारे साथ। भाई अगर आप बिस्तर पर लेटे तो प्लीज़ उठकर बैठें, खुदा की पाक हजूरी के लिए उठकर बैठें, बरकत को लेने के लिए। जो भी है, आप जैसे भी हैं, आओ छोड़ दो सारे कामों को थोड़े से वक्त के लिए। चंद मिनट हैं, कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता, थोड़ा वक्त है। मैं आपको बरकत देना चाहता हूँ। अपने टीवी की आवाज़ को खोलिए, इसको लाउड इसको और ऊंचा कीजिए, लाउड कीजिए इसको। मैं चाहता हूँ कि आज आपके घर के अंदर पूरी आवाज़ हो और दुआ जो है आपके घर की दीवारें भी आज दुआ और खुदा के कलाम को सुने, क्योंकि खुदावंद के जलाल के लिए आज बरकत आपके घर में आने वाली है। आओ ले लो, ले लें सुबह सवेरे बरकत को, बरकत ले लीजिए। आइए दुआ करते हैं। खुदा बाप, तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से इन बच्चों को खुदावंद पाक खुदा मैं बरकत देता हूँ, इन बच्चों को खुदावंद पाक खुदा मैं बरकत देता हूँ, इन बच्चों के लिए बरकत के दरवाजे खुल जाएं, इन बच्चों के लिए तरक्की के दरवाजे खुल जाएं, इन बच्चों के लिए सरफराजी के दरवाजे खुल जाएं। खुदा इनकी हिफाजत करना, जब ये जाते हैं खुदा पाक रूह इनकी मदद कर, इन्हें हर तरह के हादसे से बचा, इन्हें हर तरह के एक्सीडेंट से बचा, इन्हें हर तरह की वबा से बचाना, मोहलक वबा से बचाना, हर तरह के हादसे से बचाना। खुदा इनके स्कूल में इनकी मदद करना खुदा पाक खुदा, और एक खुदा पाक रूह इन्हें आज खूब कामयाब कर। भाइयों को, बहनों को जो अपनी जॉब के लिए, अपने कारोबार, अपने बिजनेस के लिए मेहनत मजदूरी करने के लिए घर से निकलते हैं खुदा, इनकी हिफाजत करना। पाक रूह तेरा कादम इन्हें बरकत देता है, इन्हें बरकत देता है खुदा, इन्हें बरकत देता है, बरकत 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 देता है खुदा। छूले पाक रूह, छूले पाक रूह यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन आमीन। प्यारे बच्चों, हर रोज अंकल और आंटी आपके पास आते हैं, आपके साथ खूबसूरत बातें करते हैं, अच्छा लगता है हमें। मैं आज आपसे कहना चाहता हूं और बताना चाहता हूं कि हम आज सुबह भी आपके पास प्रोग्राम लेकर आने से पहले बात कर रहे थे कि हमें एक दूसरे के लिए बरकत की दुआ भी करनी है, और अभी आपने जाना है, लेकिन मैं चाहता हूँ जाने से पहले ज़रा एक दूसरे को बरकत दे दें, क्योंकि कलाम में लिखा है खुदा बच्चों को प्यार करता है और बच्चों की आवाज़ को भी खुदा सुनता है। तो आओ बच्चों जरा मिलकर हमने कहना है गॉड ब्लेस प्रेस टीवी, गॉड ब्लेस प्रेस टीवी, गॉड ब्लेस पास्टर शहजाद, गॉड ब्लेस पास्टर शहजाद, गॉड ब्लेस फौजिया शहजाद, गॉड ब्लेस फौजिया शहजाद, गॉड ब्लेस पाकिस्तान। क्या कहना है? गॉड ब्लेस पाकिस्तान, गॉड ब्लेस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, गॉड ब्लेस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू, गॉड ब्लेस All of you, God bless all of us. अब अपने आप को बरकत दीजिए, कहिए अपने घराने के लिए God bless all of us. आए मिलकर हम एक साथ मिलकर कहेंगे God bless you all. आप सबके साथ कहिए God bless you all. खुदा आपको बरकत दे। प्यारे बच्चों, सलामती का खुदा हमेशा आपके साथ हो। सलामत जाओ, सलामत लौटो। भाइयों, खुदा आपकी मदद करे, आप भी सलामती से जाएं और अपने कामों में खुदा आपको खूब कामयाब करे, खुदा आपकी मदद करे, खुदा आपकी हिफाजत करे, खुदा आपकी सहायता करे, और आज खुदा आपको खूब कामयाबी दे, तरक्की और सरफराजी दे। बच्चों से कहना चाहते हैं गॉड ब्लेस यू, बाय बाय, ध्यान से जाएं, खुदा आप सबके साथ हो, आमीन आमीन आमीन। तो प्यारे अजीजो, इस प्रोग्राम को जारी रखते हुए ये कहना चाहता हूँ, हर रोज़ हम अपील करते हैं, रोज़ आपसे कहते हैं, रोज़ आपको बताते हैं चर्च के लिए, आप वीडियो भी देखते हैं, मटेरियल देख रहे हैं कि किस तरह ज़ोरों से पत्थर जो है बड़े ज़ोरों से ला रहे हैं, रेत आ रही है, बजरी आ रही है, और सीमेंट की ज़रूरत है, सरिये की ज़रूरत है, हमें मजदूरी के लिए मज़दूरों को लगाने के लिए ज़रूरत है। आपने बहुत मदद की, आपके पैसे से ज़मीन खरीदी गई है, आपके पैसे से बिल्डिंग खड़ी होगी। मैं इसलिए हमेशा कहता हूँ कि ज़रूर हमारी मदद कीजिएगा, खुदा आपके साथ हो। आप अपने बीज बोने के लिए आ सकते हैं, मुझे मिलने
ملنے کے لیے لاہور آ سکتے ہیں. سنڈے کی عبادت میں آ جائیے, جمعے کی عبادت میں آ جائیے, کیونکہ ہر آنے والے کی بات سنتا ہوں, ان کے لیے دعا کی جاتی ہے. تو آپ بھی مس نہ کیجیے گا, ضرور آئیے تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے برکت کی دعا کر سکوں, آپ سے مل سکوں. اور جو ہدیہ آپ دینا چاہتے ہیں ڈائریکٹلی آپ مجھے مل کر ڈائریکٹلی مجھے دے سکتے ہیں, یا پھر آپ فوزیہ کو دے سکتے ہیں. یاد رکھیں بہت سارے لوگ آپ سے ملیں گے, کچھ لوگ کہیں گے جی میں ان کی ٹیم کا حصہ ہوں, کچھ لوگ کہیں گے جی میں ان کی فیملی کا حصہ ہوں. میں نے کسی کو بھی ہدیہ لینے کے لیے مقرر نہیں کیا, نہ میں نے ٹیمیں بھیجی ہیں. مجھے پتہ چلا لوگ کہتے ہیں جی میں پاسٹر شہزاد کا بھائی ہوں, میں ہدیہ لینے کے لیے آیا ہوں, ایسی ہرگز بات نہیں ہے, کیونکہ میرے بھائی کہیں پر بھی ہدیہ لینے نہیں گئے. آپ ڈائریکٹلی چرچ آئیں, چرچ آپ اپنا ہدیہ ڈائریکٹلی مجھے جمع کروا سکتے ہیں, یا پھر آپ فوزیہ کو جمع کروا سکتے ہیں, یا چندے کی تھیلی میں بھی آپ ڈال سکتے ہیں. اگر آپ پارٹنر بننا چاہتے ہیں تو بھی آپ ڈائریکٹلی آ کر مجھے ملیں, یا پھر آپ فوزیہ سے ملیں. کسی دوسرے شخص کو اپنا ہدیہ نہ دیجیے, کیونکہ اگر آپ کسی دوسرے کے ہاتھ میں دیتے ہیں تو وہ آپ جانیں یا وہ شخص جانے یا پھر خدا اس میٹر کو جانے. میں اس پیسے کا ذمہ دار ہوں جو ڈائریکٹلی آپ مجھے دے رہے ہیں, تاکہ میں خدا کے جلال کے لیے اسے اسی طرح ایمانداری سے خدا کی ہیکل کے لیے لگا سکوں. آپ جمعے کی عبادت میں آ سکتے ہیں 4 سے 6 بجے تک, سنڈے کی عبادت صبح 10 سے 12 بجے تک. میں آپ سے مل کر آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. تو خداوند آپ سب کے ساتھ ہو, خداوند آپ کو برکت دے. اس ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر کو نوٹ کر لیجئے. اگر آپ لاہور سے باہر کسی دوسرے شہر سے ہیں اور آپ اپنا ہدیہ ہمیں بھیجنا چاہتے ہیں تاکہ اس ہدیے کو ہم چرچ کے لیے استعمال کر سکیں, تو آپ ہمیں ایزی پیسہ بھی کروا سکتے ہیں. یہ ہمارا ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر ہے جو اسکرین پر دیا گیا ہے. فوزیہ ذرا آپ ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر بتا دیجیے, تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے یہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر ہے. اس کے لیے آپ کو میرے آئی ڈی کارڈ کی ضرورت نہیں ہے, یہ صرف نمبر لے کر شاپ پر جائیں, انہیں بتائیں تاکہ وہ آپ کا دیا گیا پیسہ جو ہے اس کو اسی طرح وفاداری سے بھیج سکیں. جی پلیز 0345 1410593 0345 14 14 1453. یہ ہے ہمارا ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر. اس کے لیے آپ کو آئی ڈی کارڈ کی ضرورت نہیں ہے, آپ جتنا ہدیہ بھی چاہیں اس میں ڈال سکتے ہیں. اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج بہت سارے بھائی بہت ساری بہنیں جو ہیں خدا کی بادشاہی کے لیے, خدا کے کام کے لیے, چرچ بلڈنگ کے لیے اپنے فنڈز بھیجیں گے, تاکہ ہم اس کام کو کنٹینیو کر سکیں. تو خدا آپ سب کے ساتھ ہو. جانے سے پہلے پھر ایک بار کہنا چاہتے ہیں گڈ مارننگ جیزس, گڈ مارننگ ہولی اسپرٹ. اگر کوئی سویا ہے تو اسے جگا دیجئے, کیونکہ تھوڑی دیر کے بعد پھر ہم آئیں گے اور خدا کے کلام کی باتوں کو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. خدا آپ سب کے ساتھ ہو. آمین.